बिना पीछे देखे अंधेरे में सरपट आगे की तरफ भागते इसे नहीं पता था वो कहाँ जा रही है। बस इसे किसी भी तरह जावियर से दूर जाना था। पता नहीं वो कितनी दूर भागी थी जब सर से उतरकर बार बार पैरों में अटकती चादर से वो एकदम लड़खड़ाई थी। मुंह के बल पथरीली जमीन पर गिरते ही इसके मुंह से बेसाख्ता कराह निकली थी। तकलीफ से कराहते सीधी होकर बैठते, अपने घुटने सहलाते अपने बाजू देखे। इसके दोनों बाजू बुरी तरह छिल गए थे, शायद दोनों घुटने भी। अपने बाजू पर हल्के हल्के फूंक मारते, दूसरे हाथ से अपना घुटना सहलाते, दर्द कम करने की कोशिश करते, भीगी आंखें उठाकर अपने इर्द गिर्द फैले अंधेरे को देखा। पता नहीं वो कहाँ आ गई थी। इसका मोबाइल भी वहीं रक्शे में गिर गया था। सुनसान कच्चे रास्ते पर किसी का नामो निशान भी नहीं था। जिससे वो मदद ले सकती। खुदा तुम्हें गारत करे जाविर शाह। बेबसी के एहसास से इसकी आंखों से आंसू फिसले। घुटने पर हाथ रख के बमुश्किल सीधी खड़ी हुई, क्योंकि जाविर किसी भी वक्त इस तक पहुंच सकता था। अपनी मट्टी से बड़ी चादर झाड़ कर अच्छी तरह खुद पर लेते। वो फिर से भागने लगी थी। जब थोड़ी दूर आगे जाती इसे दूर से रोड पर चलती गाड़ियों की लाइट्स चमकती नजर आईं, जिसे देखते इसके भागते कदमों में मज़ीद तेज़ी आई थी। इससे पहले वो मेन रोड तक पहुंचती जब ब्लैक कलर की गाड़ी एकदम से इसके आगे आकर रुकी थी। प्रिया के भागते कदमों को एकदम ब्रेक लगी थी। ड्राइविंग सीट पर बैठे जावियर को देखकर नफ़ी में सर हिलाती पीछे की तरफ कदम उठाने लगी। प्रिया, वहीं रुक जाओ वरना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। जाविर गाड़ी से बाहर निकलकर कहर बरसाती निगाहों से देखता इसकी तरफ बढ़ा। मैं खुद को ख़त्म कर लूँगी जाविर शाह, मगर तुम्हारे हाथ नहीं आऊँगी। जाविर को ख़तरनाक तेवरों से अपनी तरफ बढ़ते देख वो मुसलसल पीछे की तरफ कदम उठाती, नफ़रत आमेज़ लहजे में चीख कर कहती, एकदम से साइड पर उतरती ढलान की तरफ भागी। फरीहा, जाविर गुस्से से पागल होता इसके पीछे भागा। इससे पहले कि वो ढलान से नीचे उतरती, जाविर इस तक पहुंचकर इसे काबू कर चुका था। छोड़ो मुझे घटिया इंसान, तुम मेरे साथ यूँ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते।
फरीहा इसकी सख्त गिरफ्त में अपनी कलाई आज़ाद करवाने के लिए चीखी, मगर वो अनसुनी करता इसे इसी तरह खींचता हुआ ले जा रहा था। तुम्हें सोना नहीं, छोड़ो मुझे वहशी दरिंदे। इसके साथ खींचती फरीहा ने अपनी कलाई आज़ाद करवाने की कोशिश करते इसके हाथ पर अपने दांत गाड़े। जाविया ने एक झटके से रुकते अपने हाथ पर बने दांतों के निशान को देखा, जिनसे बुरी तरह खून निकल रहा था। अच्छा लगा तुम्हारा ये जंगली बिल्ली वाला रूप, मगर अभी इस सब में अपनी एनर्जी वेस्ट मत करो। कुछ देर बाद तुम्हें पूरा मौका मिलेगा। फिर चाहे दांतों से काटना या नाखूनों से नोचना। जावियर सर्द लहजे में फुनकारता इसे यूं ही खींचता आगे बढ़ा। छोड़ो मुझे वहशी दरिंदे। भूल है तुम्हारी कि तुम जैसे कातिल के लिए राहत का सामान बनूंगी। इससे पहले मैं मरना पसंद करूंगी। तुम्हारी शक्ल देखना तो दूर, थूकना भी पसंद न करूं तुम जैसे कातिल पर। इससे अपनी कड़ाई छुड़वाने की कोशिश में हलकान होती जहरकंद लहजे में चिल्लाई। अगले ही पल जावियर का बारी हाथ प्रीहा के नाजुक गाल पर पूरी शिद्दत से अपना निशान छोड़ चुका था। इतने जानदार थप्पड़ पर प्रीहा अगले ही पल जमीन बोस हुई थी। अपने जलते हुए गाल पर हाथ रख के पथराई बेयकीन नज़रों से इसे देखा, जो आग उगलती निगाहों से इसे ही देख रहा था। जावे ने घुटना फोल्ड करके इसके करीब झुकते इसका जबड़ा बेदर्दी से दबोचा। हाँ हूँ मैं कातिल, और अब तुम इस कातिल की राहत का सामान भी बनोगी, और हर रात इस कातिल की बीवी होने का फ़र्ज भी खुशी खुशी निभाओगी। उसकी भीगी आंखों में देखकर सर्द लहजे में फुनकारते झटके से अपनी गिरफ्त से इसका जबड़ा आज़ाद करते। इसे खींच कर ले जाते गाड़ी की फ्रंट सीट पर धकेल कर खुद ड्राइविंग सीट पर आया था। खोलो इसे, तुम मेरे साथ इस तरह ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। मुझे तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाना। रिहा अपनी साइड का दरवाज़ा खोलने की कोशिश करते चिल्लाई। क्यों नहीं जाओगी मेरे साथ? जावे ने बेदर्दी से इसे बालों से दबोच कर इसका चेहरा अपने मुकाबल किया। इसकी बेरहमी पर प्रिया तड़प उठी। तुम्हें क्या लगा था तुम इतनी आसानी से मुझसे दूर चली जाओगी और मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगा?
ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھے آرام سے تمہیں اپنی من مانی کرنے دوں گا۔ ہر بار وہ نہیں ہوگا جو تم چاہو گے، اس بار وہ ہوگا جو میں چاہوں گا۔ اس کے بالوں کو جھٹکا دیتے غرایا، کچھ بھی ہو جائے زاویہ شاہ، مجھے تمہارے ساتھ نہیں جانا۔ نہیں دیکھنا چاہتی میں تمہاری شکل، نفرت ہے مجھے تم سے، تمہاری اس فریبی صورت سے۔ تم پہلے بھی گھٹیا تھے، تم اب بھی گھٹیا ہو۔ مجھے ہر صورت تم سے دور جانا ہے، اور میں تمہیں جا کر دکھاؤں گی۔ پریہا دونوں ہاتھوں سے اس سے اپنے بال چھڑوانے کی کوشش کرتے چلائی۔ تم مجھ سے دور جاؤ گی؟ اس کے بالوں کو زور سے جھٹکا دیا۔ ہاں ہاں جاؤں گی، اور جس رشتے کی وجہ سے تم میرے ساتھ یوں زبردستی کر رہے ہو، اس توق سے بھی بہت جلد خود کو آزاد کروا لوں گی۔ پریہا بنا اس سے ڈرے اس کی آنکھوں میں دیکھتی بولی۔ پریہا کی بات سن کر غصے سے پاگل ہوتا زاویہ اس کی گردن پر جھکا تھا۔ اس کی بے رحمی پر پریہا تکلیف سے بلبلا اٹھی تھی۔ ہاں ہاں جاؤں گی، ضرور جاؤں گی۔ تکلیف سے تڑپتی بھیگی آنکھوں سے وہ پہلے سے بھی زیادہ شدت سے چلائی۔ میں بھی دیکھتا ہوں تم مجھ سے کیسے دور جاتی ہو۔ بری طرح اس کی گردن پر اپنے دانتوں کے نشان چھوڑتے، ایک جھٹکے سے اس کے بالوں کو چھوڑتے گاڑی سٹارٹ کی تھی۔ پریہا کا سر گاڑی کے دروازے سے بری طرح ٹکرایا تھا۔ اس کے سر میں درد کی شدید لہر اٹھی تھی۔ اپنے سر پر دونوں ہاتھ رکھ کے شیشے سے سر ٹکائے وہ بے بسی سے آنسو بہانے لگی۔ اس کا پورا وجود بری طرح سے لرز رہا تھا۔ سر میں درد کی ٹھیسیں اٹھ رہی تھی۔ اپنی بے بسی کے احساس سے اس کے آنسوؤں میں مزید شدت آ رہی تھی۔ اپنی سسکیوں کو دبانے کی کوشش کرتے اپنا کپ کپاتا ہاتھ اپنی گردن پر رکھا، جہاں اس وحشی نے اپنی درندگی دکھائی تھی۔ ایک دم سے اس کے اندر شدید نفرت کی لہر اٹھی تھی، جبکہ اس کی سسکیوں کو سنتے زاویہ نے ایک سرد نگاہ اس پر ڈالتے سپیڈ بڑھائی تھی۔ وہ بہت جارحانہ انداز میں ڈرائیونگ کر رہا تھا، جب ایک دم سے سامنے سے آتی گاڑی کو دیکھ کر اس نے بریک پر پاؤں رکھتے اسٹیئرنگ گھمایا تھا۔
प्रिया ने दहल कर इसकी तरफ देखा। फिक्र मत करो, इतनी जल्दी तुम्हें मरने नहीं दूंगा। इसके चेहरे पर फैला खौफ देखकर तंजिया लहजे में पुकारा। प्रिया इसके तंज के जवाब में बिना कुछ बोले नफरत से इसकी तरफ से चेहरा मोड़ गई। वो बज़ाहिर खुद को बहुत मजबूत ज़ाहिर कर रही थी, मगर इसका ये जुनूनी रूप देखकर वो अंदर ही अंदर खौफज़दा थी, जबकि दिल में नफ़रत मज़ीद गहरी होती जा रही थी। इसकी तरफ से मुकम्मल रुख फेरे दरवाजे के साथ चिपक कर बैठी। अपने दुखते सर पर हाथ रख के शीशे के साथ सर टिका गई। पूरे बदन में उठते दर्द पर बेबसी से सिसकते पता नहीं कितनी देर गुजरी थी, जब गाड़ी एक झटके से रुकी थी। प्रिया ने घबराकर सीधे होते सामने मौजूद घर को देखा। पता नहीं वो इसे कहाँ लेकर आया था। जावे ने गाड़ी से नीचे उतरकर इसकी साइड का दरवाज़ा खोलकर इसे कलाई से पकड़कर खींचकर बाहर निकाला। छोड़ो मुझे, कहीं नहीं जाना मुझे तुम्हारे साथ। प्रिया अपनी कलाई छुड़वाने के लिए मचली, मगर वो इसके चीखने चिल्लाने की परवाह किए बगैर इसे लिए अंदर की जाना बढ़ा। प्रिया किसी बेजान वजूद की तरह इसके साथ खींचती चली जा रही थी। जावेर इसे इसी तरह खींचता सीढ़ियाँ चढ़ता इसे लिए कमरे में दाखिल हुआ। कमरे में दाखिल होते ही जावेर ने इसे एक झटके से बेड की जानिब धकेला। फरीहा सीधी कमर के बल बेड पर गिरी थी। इसका सर पहले ही दुख रहा था। इस तरह गिरने से पूरा कमरा इसकी आंखों के आगे घूम गया था। बमुश्किल खुद को संभालते इसने खौफजदा निगाहों से जाविर की जानिब देखा था। जो दरवाजे को लॉक करता अब अपनी लहू छलकाती आंखों से इसकी जानिब देख रहा था। प्रिया के पूरे वजूद में सनसनी सी दौड़ गई थी। एक पल लगा इसके खतरनाक इरादे समझने में। वो तेज़ी से बेड से उठती दूसरी साइड पर आई थी। मुतलाशी नज़रों से चारों तरफ देखा। इसके पास मौजूद नन्हा सा चाकू जाविर से खींचा तानी में रक्शे में ही कहीं गिर गया था। अचानक इसकी नज़र टेबल पर रखे गिलास पर पड़ी। इसने गिलास को हाथ मारकर नीचे गिराया था, जो गिरते ही चकनाचूर हुआ था।
जल्दी से नीचे झुककर टूटे हुए कांच का एक नोकीला टुकड़ा उठाया था। वहीं रुक जाओ मेरे करीम, मत आना जाविया। कांच पर अपनी गिरफ्त मजबूत करते इसने खौफजदा नज़रों से इसकी तरफ देखा, जो सर्द निगाहें इस पर गाड़े इसकी तरफ कदम बढ़ा रहा था। बहुत अरमान थे तुम्हें पूरी धूमधाम से सबके सामने रुखसत करवा कर अपने पास लाऊंगा, मगर तुमने इस तरह भागकर अच्छा नहीं किया, और तुम्हें इसकी सज़ा भी मिलेगी, और ये सज़ा तुम हर रात बर्दाश्त करोगी। ये मामूली कांच का टुकड़ा आज तुम्हें मेरा होने से नहीं रोक सकेगा। इसके हाथ में कांच का टुकड़ा देखकर इस्तेहज़ाई अंदाज में देखते मजबूत कदमों से इसकी तरफ बढ़ने लगा। आंसुओं से भीगा चेहरा, बुरी तरह सुर्ख बायां गाल जिस पर इसकी उंगलियों के वाज़ेह सुर्ख निशान, बिखरे बाल, कंधे से लटकती स्याह चादर और जगह जगह मिट्टी से भरे कपड़े, और इसकी भीगी आंखों में अपनी लिए छलकती नफरत देखकर जावियर का इश्तियाल मजीद बढ़ रहा था। जावियर मेरे करीब मत आना, मैं सच में मार दूंगी। उसे खतरनाक इरादों से मुसलसल अपनी तरफ बढ़ते देखकर प्रिया आहिस्ता आहिस्ता पीछे को कदम उठा रही थी। हाथ में मौजूद कांच की नोक इसके हाथ को बुरी तरह से जख्मी कर चुकी थी। मगर वो अपनी तकलीफ से आ रही खौफजदा नज़रों से इसे अपनी तरफ बढ़ते देख रही थी। चाहे कुछ भी हो जाए, वो इसके आगे कमज़ोर नहीं पड़ सकती थी। जबकि जावियर की निगाहें मुसलसल इस पर थीं। उसके पैरों के पास कांच बिखरा हुआ था, और वह इस वक्त नंगे पाँव थी। इससे पहले कि कांच पर अपना पाँव रखती, जाविर एक जस्त में इस तक पहुंचता इसे काबू कर चुका था। छोड़ो मुझे वहशी दरिंदे, प्रिया इसकी गिरफ्त में बुरी तरह मचली। इसे नीचे फेंको प्रिया। जाविर ने इसके हाथ में दबोचे कांच का टुकड़ा लेना चाहा। जख्मी होने की वजह से इसके हाथ से मुसलसल खून बह रहा था, मगर वह बेहिस बनी से दूर होने की कोशिश कर रही थी। नहीं फेंकूंगी, और ना ही तुम्हें तुम्हारे मकसद में कामयाब होने दूंगी।
اس چینا جھپٹی میں پریہا کا ہاتھ بری طرح زخمی ہو چکا تھا، مگر وہ کانچ کے ٹکڑے پر اپنی گرفت مزید مضبوط کرتی سے چھوڑنے کو تیار نہیں تھی۔ تم چاہے کچھ بھی کر لو، آج مجھے اپنے قریب آنے سے روک نہیں سکو گی۔ اسے قابو کر کے اس کے ہاتھ میں پکڑا کانچ کا ٹکڑا چھیننے کی کوشش کی۔ تمہاری یہ حسرت رہے گی زاور شاہ۔ اس کے حساس سے نکلنے کی کوشش میں بری طرح جھٹپٹاتی پریہا نے اپنے ہاتھ میں پکڑے کانچ کا نوکیلا حصہ ایک دم سے پوری قوت سے زاور کے وجود میں اتارا۔ درد کی ایک تیز لہر کے ساتھ زاویہ نے ایک نظر اپنے کندھے میں دسے کانچ کو دیکھا۔ اگلے ہی پل اپنی گرفت میں مچلتی پریہا کو پیچھے بیٹھ کر دھکا دیا، اپنے کندھے میں دھنسے کانچ کو جھٹکے سے کھینچ کر نکالا۔ درد کی تیز لہر کے ساتھ ہی خون کا فوارہ سا نکلتا اس کے پہلے سے داغدار شرٹ کو مزید رنگتا چلا گیا۔ اپنی شرٹ اتار کر ڈھیر سارے ٹشو لیتے اپنے زخم پر رکھ کر دباتے خون روکنے کی کوشش کی۔ اوندا منہ گری پریہا اسے شرٹ اتارتے دیکھ جھٹکے سے سیدھی ہوئی۔ اس سے پہلے بیڈ سے اتر کر وہ دروازے کی طرف بڑھتی، زاور اسے واپس بیڈ پر گرا کر پوری طرح سے بے بس کرتا اس کے لبوں کو اپنے لبوں میں قید کر گیا۔ اس کے پہاڑ سے وجود کے نیچے دبی پریہا نے اپنے ناخنوں سے اس کے برہنہ کندھے بری طرح نوچ ڈالے۔ زاور بہت بے رحمی سے اس کی سانسیں چھین رہا تھا۔ پریہا نے تڑپ کر مزید شدت سے اپنے ناخن گاڑے، اس کے دونوں ہاتھ قابو کر کے بیڈ شیٹ سے لگاتا اسے پوری طرح بے بس کر گیا۔ پریہا کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ اس کے زخمی ہاتھ پر زاور کی سخت گرفت کی وجہ سے مزید تکلیف ہو رہی تھی، مگر وہ ظالم بنا بے رحمی سے اس کی سانسیں کھینچتا، اپنی مرضی سے اس کے لبوں سے دور ہوتے، اس کی بھیگی آنکھوں پر اپنے لب رکھتے۔ اس کے ہلکے سے سوجے گال پر لب رکھے، اس کے گال پر ثبت اپنے مارے گئے تھپڑ کے نشان پر بار بار اپنے لب رکھتا جیسے مرہم رکھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ تم میرے ساتھ اس طرح زبردستی نہیں کر سکتے۔ پریہا سر دائیں بائیں ہلاتے اپنا چہرہ اس سے دور کرنے کی کوشش میں چلائی۔
اس طرح زبردستی کرنے پر بھی تم نے مجھے مجبور کیا ہے۔ کتنے سال ہو گئے ہیں ہمارے نکاح کو، مگر تم اب بھی مجھے خود سے دور جھٹک رہی ہو۔ دور جانا چاہتی ہو مجھ سے، مگر اب تم مجھ سے دور نہیں جا سکتی۔ اس کے ہونٹوں کو چوم کر اس کی گردن پر جھکا۔ چھوڑو مجھے، پریہ اس کی گرفت میں قید اپنے ہاتھ چھڑوانے کے لیے مچلی۔ اب تم میری مرضی کے بغیر مجھ سے دور نہیں ہو سکتی۔ زاویہ نے اس کے ہاتھ چھوڑ کے اس کی دونوں کلائیوں پر گرفت مضبوط کرتے اس کی پوری گردن کو اپنی لمس سے مہکاتے نرمی سے دونوں کندھوں سے شرٹ نیچے کی۔ دور ہٹو وحشی انسان، اپنی ہوس پوری کرنے کے لیے بہت مل جائیں گی تمہیں، میں تمہارے لیے کھلونا نہیں بنوں گی۔ زاویہ کے لبوں کی بڑھتی گستاخیوں پر زہر خند لہجے میں کہتے اس کی گردن اور سینے کو اپنے ناخنوں سے زخمی کرتے ہوئے اسے خود سے دور کرنے کے لیے مچل اٹھی، مگر آج وہ اس سے دور ہونے کو تیار نہیں تھا۔ جب اتنی خوبصورت بیوی موجود ہے تو اپنی ہوس کسی اور سے کیوں پوری کروں؟ پریہ کی بات پر زاویہ نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے انگارے چبائے۔ اللہ کرے تم مر جاؤ زاویہ ارشا، پریہ نے بے بسی سے کہا۔ اس کے لفظوں پر زاویہ تڑپ اٹھا۔ تو پھر دعا کرو کہ میرا اگلا سانس لینے سے پہلے تمہارے منہ سے نکلی بد دعا پوری ہو جائے۔ کیونکہ اسی صورت تم آج رات میری ہونے سے بچ سکتی ہو۔ اس کے گال پر بہتے آنسوؤں کو انگوٹھے سے صاف کرتے طنز کیا۔ مر جاؤ زاویہ ارشا، میری بد دعا ہے۔ مجھے برباد کر کے اپنے دل کے گھٹیا ارمان پورے کرنے کے لیے تمہیں اگلا سانس نصیب نہ ہو۔ پریہ نے نفرت سے کہتے اپنا چہرہ دوسری طرف موڑا۔ تمہاری باہوں میں گزرا محبت کا ایک لمحہ بھی میرے لیے 100 سال کی زندگی سے زیادہ قیمتی ہوگا۔ نرمی سے اس کا چہرہ اپنے مقابل کرتے باری باری اس کی دونوں آنکھوں پر لب رکھے۔ اس کے چہرے کے ایک ایک نقش کو اپنی لمس سے مہکاتے اس کی نفرت خود کو بار بار جھٹکنے کی پرواہ کیے بغیر اس پر اپنی محبت کی برسات کرتا، باہر قطرہ قطرہ ڈلتی رات کے ساتھ اسے اپنا بنا رہا تھا۔
सूरज की नरम सुनहरी किरणें ज़मीन पर बिखरती नए दिन की नवी सुना रही थी। नीम तारीख कमरे में फैली हया में लिपटी मानी खेत सी खामोशी कमरे के माहौल को मजीद पुरसकून बना रही थी। गहरी नींद की पुरसकून आगोश में गुम जावेर की आंख फ़ोन की आवाज़ से खुली थी। इसने कसमसाते हुए हाथ बढ़ाकर अपने पहलू में मौजूद नरम गरम से वजूद को महसूस करना चाहा। अपनी कोशिश में नाकाम होते बामुश्किल अपनी आंखें खोलकर तकिए से सर उठाते अपने पहलू में सलवट ज़दा खाली बेडशीट को घूरा। प्रिया को मौजूद ना पाकर वो एकदम से पूरी आंखें खोलता सीधा होकर बैठा। परेशान नज़रें पूरे कमरे में घुमाई। जब वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज़ सुनकर वो पुरसुकून होता साइड टेबल पर पड़े मुसलसल बजते अपने मोबाइल की तरह मतवज्जा हुआ। इसके ऑफिस से कॉल आ रही थी। क्या है मिस आशी, क्यों आप सुबह सुबह कॉल कर रही हैं? उसने फ़ोन ऑन करते कान से लगाया। जावेर की नींद में डूबी झिंझलाई आवाज़ सुनकर आशी ने हैरत से अपने कान से लगे फ़ोन को देखा। आधा दिन गुजर चुका था और वो सुबह कह रहा था। सॉरी सर, मैंने आपको डिस्टर्ब किया। वो सादक इंडस्ट्री वालों के साथ आपने कुछ प्रोजेक्ट साइन करने थे, इसलिए इनकी बार बार कॉल आ रही है। मिस आशी शर्मिंदा होते मध्यम से लहजे में मिनमिनाई। ठीक है, आप कल का टाइम रख लें, आज मैं ऑफिस नहीं आऊँगा। जावेर वॉशरूम के दरवाजे पर नज़रें टिकाए बोला। सॉरी सर, लेकिन हम पहले भी एक मर्तबा इनके साथ मीटिंग कैंसिल कर चुके हैं। मिस आशी ने इसे याद दिलाया। जिसे सुनकर जावेर अच्छा खासा बदमज़ा हुआ। ठीक है मिस आशी, मैं 2 बजे तक ऑफिस आऊँगा। जावेर ने फ़ोन बंद करते साइड टेबल पर रखा। तकियों को अपनी बाहों में दबोचे बेड क्राउन से टेक लगाते फिर से आंखें मूंद लीं। रात का एक एक मंजर इसकी आंखों के आगे लहराते इसके लबों पर दिल फरेब मुस्कुराहट बिखरी। कैसे वह पूरी रात इसकी शिद्दतों पर टूट कर बिखरती इसकी बाहों में सिमटने की कोशिश कर रही थी। गुजरी रात में वो बुरी तरह इसकी हो गई थी।
اس کی پور پور اس کے پیار میں رنگی گئی تھی، اس کی محبت سے مہکتی، اس کے دل کی مکین۔ تم میری ہو اور میری ہی رہو گے، میری محبت کی کیسے کبھی باہر نہیں نکل پاؤ گے، بڑبڑاتے ہوئے نیم بار نظروں سے واش روم کے بند دروازے کو دیکھا۔ وہ اسے اپنی باہوں میں بکھری ہوئی حالت میں اپنے سینے پر سر رکھ کر لیٹے دیکھ کر اپنی زندگی کی سب سے خوبصورت رات کی دلکش صبح کو ویلکم کرنا چاہتا تھا، مگر وہ یہ بھی جانتا تھا جس طرح اس نے پریہ کی رضامندی کے بغیر زبردستی اپنے رشتے کی شروعات کی تھی، ایسے میں اس سے ایسی کسی خواہش کی امید کرنا فضول تھا۔ ہائے میرے دل کے ارمان! راوے نے گہرا سانس خارج کرتے ٹھنڈی آہ بھرتے اس کی جگہ اپنی باہوں میں موجود تکیے کو دیکھا جو اس کے سارے ارمانوں پر پانی پھیر رہا تھا۔ اگلے ہی پل اس سے دور اچھالتے سیدھا ہو کر بیٹھا۔ پریہ ابھی تک باہر نہیں آئی تھی، جبکہ واش روم کے اندر سے مسلسل پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی۔ جھٹکے سے بیڈ سے اٹھ کر ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا ہوا۔ وہ اس وقت شرٹ لیس صرف ٹراؤزر میں ملبوس تھا۔ مرر میں نظر آتے اپنے عکس کو دیکھتے اس کے لبوں پر بے ساختہ مسکراہٹ بکھری۔ سوری میری جان، مجھے پتہ ہے رات میں کچھ زیادہ ہی بہک گیا۔ زیر لب بڑبڑاتے اپنے برہنہ سینے پر ہاتھ رکھا۔ اس کے سینہ، کندھے، گردن اور کمر بری طرح زخمی ہوئے لال ہو رہے تھے۔ جو رات میں اس کی جنگلی بلی کے ناخنوں کی مہربانی تھی جن سے شدید جلن ہو رہی تھی، مگر یہ جلن اسے عجیب سا سکون پہنچا رہی تھی۔ جتنا اس نے اسے تنگ کیا تھا، بدلے میں مقابل کا اتنا احتجاج تو بنتا تھا۔ مسکرا کر خود کو دیکھتے بیڈ سائڈ ٹیبل سے سگریٹ نکال کر صوفے پر آ کر بیٹھا تھا۔ سگریٹ لبوں میں دبائے اس کی نظریں مسلسل واش روم کے دروازے پر جمی ہوئی تھیں۔ آدھے گھنٹے سے زیادہ ہو گیا تھا اسے انتظار کرتے ہوئے، مگر پریہ ابھی تک واش روم سے باہر نہیں آئی تھی۔ وہ بے چینی سے منتظر تھا اپنی محبت کے رنگ میں رنگے اس کا نکھرا نکھرا دلکش روپ دیکھنے کا۔ اس نے اپنی انگلیوں میں دبے سگریٹ کو دیکھا۔ رات بھر ان نازک پنکھڑیوں کا رس پینے کے بعد آج اسے یہ اچھا نہیں لگ رہا تھا۔
इसे डस्टबिन में फेंक कर वो वॉशरूम के दरवाजे के पास आया। प्रिया यार, और कितनी देर लगाओगी? जल्दी से बाहर आओ। जावेद ने बेकरारी से इसे पुकारा, मगर अंदर से कोई जवाब नहीं आया। प्रिया, तुम जवाब क्यों नहीं दे रही? तुम ठीक हो? जावेद ने बोलने के साथ अब दरवाज़ा बजाया। मगर इस बार भी कोई जवाब नहीं आया। उसने परेशानी से दरवाजे को देखा। ना वो अंदर से कोई जवाब दे रही थी, ना ही दरवाज़ा खोल रही थी। जावेद के चेहरे पर अनजाना सा खौफ लहराया। रात जो कुछ हुआ, इसके बाद कहीं जज्बात में वो खुद को कोई नुकसान ना पहुंचा ले। ये सोच आते ही मज़ीद खौफज़दा होता जल्दी से बेड की साइड टेबल से की निकालता वॉशरूम के दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। सामने का मंजर देखते ही वो वहीं साकत हुआ। सामने ही वो शावर के नीचे फर्श पर साकत बैठी थी। दोनों कुराइयों पर जगह जगह लगे कट से निकलता खून। पानी के साथ बहता पूरे फर्श को लाल कर रहा था। मगर वो बेहिस बनी अपने दोनों हाथ गोद में रखे इनसे बहते खून को देख रही थी। वो इस हद तक बेहस हो चुकी थी। जावेद तड़प उठा था। तुम पागल हो गई हो क्या? जावेद ने करीब आते इसकी कलाइयों को थामना चाहा। दूर रहो मुझसे, मेरे करीब आने की कोशिश मत करना। जावियर को अपने सामने देखकर प्रिया ने गुस्से से भड़कते इसके सीने पर दोनों हाथ रखते खुद से दूर धकेला। घुटनों के बल इसके करीब झुका। जावियर धक्का लगने से लड़खड़ाकर पीछे गिरा। यही चाहते थे ना तुम, मेरे वजूद को अपने बिस्तर पर रौंदना, मेरी इज्जत नफ्स को कुचल कर मेरे जिस्म से खेलना। तो खुश हो जाओ जावेर शाह, रौंद दिया है तुमने मुझे, हो गई तुम्हारी हवस पूरी। गाड़ दिए मेरे कमज़ोर बेबस वजूद पर अपनी मर्दानगी के झंडे। लुटेरे हो तुम मेरी इज्जत के, जश्न मनाओ मुझे लूटने की खुशी में। प्रिया झटके से अपनी जगह से खड़ी होती नफरत आमेज लहजे में चिल्लाई। इसकी बातें सुनकर जावियर अपनी जगह शाक हुआ। वो इसकी मोहब्बत को हवस का नाम दे रही थी। इतनी अर्जा थी इसकी मोहब्बत। अगले ही लम्हे गुस्से से पागल होता नीचे से उठकर खड़ा हुआ। झटके से इसे अपने करीब खींचा। बहुत शौक है तुम्हें मरने का? एक हाथ इसके बालों में फंसाकर इसके चेहरे को ऊपर उठाया। शावर का सारा पानी प्रिया के चेहरे पर पड़ने लगा था।
پریہا نے ہڑبڑا کر اپنے چہرے کو شاور سے دور کرنا چاہا، مگر زاویہ نے اسے ایسا کرنے نہیں دیا۔ اگر میں نے تمہاری عزت نفس کو کچل کر کسی لٹیرے کی طرح تمہیں بستر پر روند کر تم سے اپنی ہوس پوری کی ہوتی تو تم اس وقت اس طرح میرے سامنے کھڑی ہو کر مجھ سے یہ سب کہنے کے قابل بھی نہ بچتی۔ اگر تم میری محبت، میرے حق کو میری ہوس سمجھتی ہو تو مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ان سب باتوں سے تم مجھے نہ اپنے قریب آنے سے روک سکتی ہو، نہ مجھے میرے حق سے محروم کر سکتی ہو۔ سرد لہجے میں غراتے اس کے لبوں کو اپنے لبوں میں قید کرتا اس کی سانسیں روک گیا تھا۔ بے رحمی سے اس کے ادا کیے لفظوں کی کرواہٹ اس کے اندر اڈیلنے لگا تھا۔ شاور کا پانی اب بھی سیدھا پریہا کے چہرے پر پڑ رہا تھا، جس کی وجہ سے وہ آنکھیں نہیں کھول پا رہی تھی۔ اوپر سے وہ بے رحمی سے اس کی سانسیں روکے ہوئے تھا۔ پریہا تڑپ کر بری طرح سے اس کے کندھے نوچنے لگے، مگر وہ اسی طرح اس کے لبوں سے لب جوڑے اس کی سانسیں روکے ہوئے تھا۔ اس کی مدھم ہوتی سانسیں دیکھ کر اس کے پہلے سے زخمی لبوں کو مزید زخمی کرتا پیچھے ہوا۔ جھک کر اسے اپنی باہوں میں اٹھا کر واش روم سے باہر نکل کر ڈریسنگ روم میں داخل ہوتے وہاں رکھے صوفے پر اسے بٹھا کر کبر سے فرسٹ ایڈ باکس نکال کر واپس اس کے قریب آ کر بیٹھا۔ پریہا جو گہری گہری سانسیں لیتی، آنسو بہاتی بے دردی سے اپنے لبوں کو رگڑ رہی تھی۔ زاویہ کو اپنے قریب بیٹھتے دیکھ کر جلدی سے کھڑی ہوئی، مگر اگلے ہی پل زاویہ اسے واپس اپنے قریب کھینچ چکا تھا۔ اگر تم نے ہلنے کی کوشش بھی کی تو سچ میں بہت برا حال کروں گا تمہارا۔ زاویہ سخت تنبیہی لہجے میں بولتا اس کی دونوں کلائیوں کو تھام کر بینڈیج کرنے لگا۔ پریہا اس کی سخت گرفت سے مسلسل خود کو چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی۔ زاویہ کاٹن پر اسپرٹ لگا کر اچھی طرح سے زخم صاف کرنے لگا، جب بے ساختہ پریہا کے لبوں سے سسکی نکلی۔ ایسا لگا جیسے کسی نے اس کے زخم پر مرچیں لگا دی ہوں۔ بہت تکلیف ہو رہی ہے کیا؟ جب خود کو زخمی کر رہی تھی یہ تکلیف اس وقت کیوں نہیں ہوئی؟ اس کے چہرے پر تکلیف کے آثار دیکھ کر زاویہ طنزیہ لہجے میں بولا، جتنی بے دردی سے اس نے خود کو زخمی کیا تھا
دیکھ کر زاویہ کا اپنا دل کٹ رہا تھا۔ چھوڑو مجھے، نہیں چاہیے مجھے تمہاری یہ جھوٹی ہمدردیاں۔ جتنی اذیت تم مجھے رات بھر دے چکے ہو نا، اس کے آگے یہ تکلیف بہت معمولی ہے۔ اس کا طنز سنتے پریہا نے جھٹکے سے اس کی گرفت سے اپنی کلائی کھینچی۔ میری جان، ایسی محبت بھری اذیت تو تمہیں ہر رات ہر پل میری باہوں میں رہ کر برداشت کرنی ہوگی، چاہے تم جتنی بھی نفرت دکھاؤ۔ اس کی کلائی واپس اپنی سخت گرفت میں جکڑے اسی طرح اپنے کام میں مصروف رہا۔ دونوں کلائیوں کی ڈریسنگ کر کے ان پر اپنے لب رکھے۔ فرسٹ ایڈ باکس واپس رکھتے کبڈ سے پریہا کے لیے دوسرے کپڑے نکال کر واپس اس کے قریب بیٹھتے اس کی گیلی شرٹ کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ خبردار زاویہ شاہ، اگر اپنے ناپاک ہاتھوں سے پھر سے چھونے کی کوشش کی مجھے۔ پریہا فوراً بدک کر اس سے دور ہوتی دھمکی آمیز لہجے میں بولی۔ پریہا کے انداز پر زاویہ کے چہرے پر ناگواری بھرے تاثرات چھائے تھے، مگر اب وہ اس کے ساتھ مزید سختی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اگر میں اپنے ناپاک ہاتھوں سے چھوں گا تو کیا کرو گی تم؟ رات کی طرح کانچ میرے بازو میں اتارو گے یا پھر سینے میں؟ اس کی کمر کے گرد بازو لپیٹتے نہایت سکون سے اسے اپنی طرف کھینچتے اگلے ہی لمحے میں اس کے گیلے کپڑوں کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ پریہا نے اس کی حرکت پر شرم و غصے سے لال ہوتے پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ میری جان، اب اس طرح مجھ سے شرمانے یا خود کو مجھ سے چھپانے کی کوشش بیکار ہے۔ گزری حسین رات ہمارے درمیان اس شرم و حیا کے سارے پردے گر چکے ہیں۔ بمشکل اس کے دلکش وجود سے نگاہیں چراتے فوراً اس کے کپڑے تبدیل کیے۔ اندازہ نہیں تھا میری محبتوں کے رنگ میں رنگ کر تم اتنی حسین لگو گی کہ میری نظریں تم پر سے ہٹنے کو تیار ہی نہیں۔ زاویہ نے بے باک نظریں اس کے دلکش سراپے پر ڈالتے جھک کر اس کے گلابی گال پر لب رکھے۔ پریہا کے گال دہک کر مزید سرخ ہوئے۔ دور ہٹو مجھ سے۔ پریہا نے شرم و غصے سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے اسے دور ہٹانا چاہا، مگر وہ مزید اس کے قریب ہوا۔ میری جان، اس وقت دور نہیں بلکہ مزید قریب آنے کو بے تاب ہوں میں۔ اس کے چہرے پر بکھرے شرم و حیا کے حسین رنگوں کو مبہوت نظروں سے دیکھتا
खुमार आलूद लहजे में कहते, इसकी गर्दन से चिपके बालों को पीछे करते, इसकी गर्दन पर चमकते सुर्ख धब्बों पर लब रखे। मगर तुम मुझे एक सेकंड के लिए भी अपने करीब बर्दाश्त नहीं हो रहे। प्रिया ने अपनी गर्दन पर फिसलते इसके लबों की गुस्ताखियों पर नफरत से मुंह मोड़ा। मेरी जान, खुद को मेरी नफ़रत में यूं हल्का न करो। मेरी मोहब्बत बड़ी शिद्दतें तुमने अपनी इस नाजुक जान पर ही सहनी है, क्योंकि तुम्हारी नफ़रत के आगे जीत मेरी मोहब्बत की ही होगी, जिसका हल्का सा ट्रेलर तुम रात में देख ही चुकी हो। मगर ये जो तुमने अपनी कलाइयाँ ज़ख्मी करते मुझे अजियत पहुँचाई है, दिल तो कर रहा है इसी वक्त अच्छे से तुम्हारे होश ठिकाने लगाऊं, ताकि तुम आइंदा खुद को इस तरह नुकसान पहुँचाने का सोच भी न सको। इसकी गर्दन पर जगह जगह अपनी लमत से महकाते अचानक गर्दन की स्किन को दांतों में दबाया। तुम नफ्स परस्त वहशी दरिंदे, इसके अलावा और कर भी क्या सकते हो? जाविर की बात पर प्रिया एकदम भड़क उठे। अरे वाह, एक ही रात में मेरी खूबसूरत बीवी अपने नफ्स परस्त शोहर को कितना समझने लगी है। इस वक्त वाकई मेरा तुम्हारे साथ बेड पर बहुत कुछ करने को दिल कर रहा है। मेरे दिल की बात जानने पर दिल कर रहा है मुंह चूम लूँ तुम्हारा। जावेद ने इसका चेहरा दोनों हाथों में थामकर झट से इसके होंठों को चूमा। मगर रात भर तुमने मुझे इतना तंग किया है, सारी रात इतनी मेहनत करने के बाद अब मुझे शदीद किस्म की भूख लग रही है। पहले मिलकर तगड़ा सा नाश्ता करते हैं, फिर चलते हैं बेड पर। अपने नफ्स परस्त शोहर का ख्याल तुम नहीं करोगी तो और कौन करेगा? इसके होंठों को दीवानावार चूमकर इसे अपनी गोद से सोफे पर मुंतकिल करके मानी खेदी से आंख विंक करता ड्रेसिंग रूम से बाहर निकल गया। प्रिया ने गुस्से से पास पड़ा कांच का डेकोरेशन पीस उठाकर दीवार पर दे मारा।